अस्सलाम वालेकुम। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। स्पॉट फिक्सिंग में दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील मुलविस, एक हैदराबादी शख्स की भी पुलिस को तलाश। मुस्लिम खवातीन के लिए छोटी सनतें कायम करने खर्ज मेले का एहतमाम। पकवान क्लासेस की इख्तितामी तकरीब से जनाब जाहिद अली खां का खिताब। अक़दार पर मबनी सियासत को फ़रोग़ देने अमीर जमात इस्लामिया हिंद का मशवरा। बॉलीवुड अदाकारा जिया खां की खुदकुशी। बढ़ते हैं खबरनामे की तफसील की तरफ। IPL का स्पॉट फिक्सिंग स्कैम मजीद सनसनीखेज और पेचीदा मोड़ इख्तियार कर गया जब दिल्ली पुलिस ने यह दावा किया कि श्रीकांत और दीगर दो खिलाड़ी अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील के इशारों पर काम करते थे। इस तरह दाऊद इब्राहिम के अलावा छोटा शकील के नाम अभी इस केस में उभर आए हैं। राजस्थान रॉयल्स के 3 गिरफ्तार शुदा श्रीकांत खिलाड़ियों और अश्वनी अग्रवाल जैसे बुकियों के बशमूल तमाम 26 मुलजिमीन के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने महाराष्ट्र के इंसदाद मुनज़्ज़म जराइम कानून के तहत मुकदमात दर्ज किए हैं। बयान किया जाता है कि अग्रवाल व चंद दूसरे दाऊद इब्राहिम टोली की इमा पर काम कर रहे थे। पुलिस ने दावा किया कि उनके पास इल्ज़ाम साबित करने तमाम सबूत मौजूद है, जिनमें टेलीफोनी मुकालिमात भी शामिल हैं। एक पुलिस अहदेदार ने कहा कि उनके पास ये खातिर ख़ास सबूत है कि बुकियों ने मैच फिक्सिंग पर दुबई के अलावा कराची और पाकिस्तान के दूसरे शहरों को टेलीफोन कॉल किया था। दिल्ली पुलिस ने मुलजिमीन के खिलाफ मकोका का इस्तेमाल इसलिए किया कि मुलजिमीन की ज़मानत से महरूमी को यकीनी बनाया जा सके। इसी दौरान हैदराबाद के एक शख्स को पकड़ने तहकीकात जारी हैं, जिसकी गिरफ्तारी से एक और टीम के खिलाफ कार्रवाई की राह हमवार हो जाएगी, जिसके खिलाड़ी भी मुबैना तौर पर स्पॉट फिक्सिंग में मुलविस बताए जाते हैं। इस शख्स का पता चलाने और गिरफ्तार करने की कोशिशें जारी हैं। हैदराबाद में गिरफ्तार एक बुकी मोहम्मद याहिया ने तफ्तीश के दौरान इसका नाम बताया था। एक ओहदेदार ने कहा कि अंडरवर्ल्ड से बुकियों और क्रिकेट खिलाड़ियों की सतह तक मुनज़्ज़म जराइम का एक सिंडिकेट चलाया जा रहा था। इशरत जहां और 3 दूसरों के फर्जी इनकाउंटर की तहकीकात करने वाली CBI ने इस केस में मुअत्तल शुदा IPS ऑफिसर DG वंजारा को साबरमती जेल से गिरफ्तार किया है। क़ब्ल अज़ीं CBI के ख़ुसूसी अदालत की इजाज़त हासिल करने के बाद ये गिरफ्तारी अमल में आई। इम्कान है कि उसे एक अदालत में पेश किया जाएगा और CBI मज़ीद तहक़ीक़ात के लिए उसकी तहवील की दरख्वास्त करेगी। एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट HS कतवाड़ ने वंजारा को मुंबई जेल से लाकर यहाँ अदालत में पेश करने के बाद CBI को उसे गिरफ्तार करने की इजाज़त दे दी। वो 2005 में सोहराबुद्दीन शेख इनकाउंटर केस के सिलसिले में मुंबई की जेल में महरूस है। उसे ट्रांसफ़र वारंट पर लाया गया। CBI ने अदालत में पेश करदा अपनी दरख्वास्त में कहा कि इशरत इनकाउंटर केस में तहक़ीक़ात के लिए वंजारा को तहवील में लेने की ज़रूरत है। CBI ने वंजारा को अहमदाबाद में गिरफ्तार किया है। उत्तर प्रदेश काबीना ने नमीश कमीशन की रिपोर्ट कबूल कर ली है, जिसने 2 मुस्लिम नौजवानों की 2007 में दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में गिरफ्तारी के बारे में तहक़ीक़ात की थी। अखिलेश यादव ने काबीना के इजलास के बाद बताया कि इस रिपोर्ट को काबीनी इजलास में कबूल कर लिया गया है। हुकूमत ये रिपोर्ट असम्बली के आने वाले इजलास में पेश करेगी। इसके साथ कार्रवाई रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। साबिक़ BSP हुकूमत ने 2 मुस्लिम नौजवानों तारिक कासमी और खालिद मुजाहिद की गिरफ्तारी के बारे में तहक़ीक़ात के लिए RD नमीश कमीशन कायम किया था। इन दोनों को नवंबर 2007 में लखनऊ, फैज़ाबाद, वाराणसी और गोरखपुर की अदालतों में सिलसिलावार बम धमाकों के बाद गिरफ्तार किया गया था। BJP और कांग्रेस ने अखिलेश यादव हुकूमत के इस इक़दाम पर तनक़ीद करते हुए कहा कि वोट बैंक की तरह वो मुसलमानों का इस्तेमाल कर रही है। इसी दौरान जमीयत उलमा हिंद और दीगर मुस्लिम तंजीमों ने UP काबीना में नमीश कमीशन रिपोर्ट कबूल किए जाने का खैर मकदम किया है। जमीयत के जनरल सेक्रेटरी महमूद मदनी ने कहा कि हुकूमत का ये इक़दाम ताख़ीर से ही सही लेकिन सही सिमत में दुरुस्त इक़दाम है।
अगर हुकूमत रिपोर्ट पर बरवक्त कार्रवाई करती तो खालिद मुजाहिद की मौत वाक़ नहीं होती। अब मुनासिब है कि मुकम्मल रिपोर्ट मंजर आम पर पेश की जाए और खालिद मुजाहिद के साथ इंसाफ किया जाए। महमूद मदनी ने कत्ल के इस केस की दियानतदाराना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया और कहा कि जो मुआवजा देने का ऐलान किया गया वो रकम काफ़ी नहीं है। छोटी सनतें कायम करने में मुस्लिम ख़वातीन की मदद करने में रोज़नामा सियासत अनकरीब हुकूमत आंध्र प्रदेश के ताउन से क़र्ज़ मेला शुरू करेगा। ये क़र्ज़ सब्सिडी की असास पर दिया जाएगा। रोज़नामा सियासत रेडिसन ब्लू प्लाजा होटल के पकवान क्लासेस की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए एडिटर रोज़नामा सियासत जनाब जाहिद अली खान ने कहा कि मुस्लिम ख़वातीन को छोटी सनतें कायम करने में मदद करने के लिए हुकूमत आंध्र प्रदेश के साथ मिलकर एक क़र्ज़ मेले का आगाज़ करने की कोशिश की जा रही है। इस सिलसिले में क़र्ज़ दरख्वास्तों के लिए एक प्लेटफार्म तैयार किया जाएगा और इस सिलसिले में मुहिम चलाई जाएगी। ये क़र्ज़ मेला सिर्फ मुस्लिम अक़लियती ख़वातीन के लिए होगा, क्योंकि हुकूमत के पास मुस्लिम ख़वातीन की बहबूद व तरक्की के लिए करोड़ों रुपये मौजूद हैं, जिनको अभी तक किसी ने इस्तेमाल नहीं किया। लिहाजा इस फंड से इस्तेफादा करने के लिए रोज़नामा सियासत अपनी काविशों को आगे बढ़ाएगा। जनाब जाहिद अली खान ने तयक़ुन दिया कि मुस्लिम ख़वातीन को अपनी तिजारती सरगर्मियों का आगाज़ करने के लिए सरकारी सतह पर दस्तयाब क़र्ज़ से मुताल्लिक़ ख़वातीन में शऊर बेदारी मुहिम चलाई जाएगी। इस मौके पर मेहमान ख़ुसूसी जॉइंट कलेक्टर हैदराबाद सुरेखा रानी ने रोज़नामा सियासत की मुख्तलिफ़ शोबों में जारी कोशिशों की सताइश की। उन्होंने कहा कि मुझे देखकर नहायत मसरत होती है कि रोज़नामा सियासत ने ख़वातीन की सलाहियतों को उजागर करने की बेहतरीन कोशिश की है। उन्होंने कहा कि पकवान ही ख़वातीन का वतीरा नहीं होना चाहिए, बल्कि ख़वातीन अपने बच्चों और अरकान ख़ानदान को बेहतर से बेहतर तालीम फराहम करने में भी अहम रोल अदा करें। जॉइंट कलेक्टर की हैसियत से उन्होंने कहा कि वो मुस्लिम ख़वातीन में छोटी सनतों के क़याम का जज्बा पैदा करने और इनके मक़ासिद को कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिना मदद करेंगी। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने अक़लियतों की तरक्की और बहबूद से मुताल्लिक़ इस्कीमात पर मौसर अमलावरी के लिए बैंकर से ताउन की अपील की। स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि अक़लियतों की इस्कीमात के लिए बैंक की जानिब से क़र्ज़ की इजराई नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि मरकज़ ने अक़लियतों को हर शोबे में 15% रकम खर्च करने की गाइडलाइंस जारी की हैं। इसके मुताबिक हमें फ़ंड्स जारी करना चाहिए। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत ने अनकरीब 6 लाख नौजवानों को खुद रोज़गार स्कीम के तहत 2000 करोड़ रुपये की सब्सिडी फराहम करने का फ़ैसला किया है, जिसके तहत SC तबके के 1,82,000 नौजवानों को 829 करोड़ रुपये और ST तबके के नौजवानों को 325 करोड़ रुपये के क़र्ज़ फराहम किए जाएंगे। इसके अलावा BC और अक़लियतों के नौजवानों को भी खुद रोज़गार स्कीम के तहत क़र्ज़ जारी किए जाएंगे। ये हुकूमत का मुनफरिद प्रोग्राम है। उन्होंने बैंक से ख्वाहिश की कि वो इस नई स्कीम को कामयाब बनाने के लिए हुकूमत से ताउन करें। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ख़वातीन को सनतों की तरफ राग़िब करने एक खुसूसी प्रोग्राम शुरू किया जाने वाला है। इस प्रोग्राम के तहत हर ज़िले में 30 एकड़ अराजी पर छोटी सनतों का क़याम अमल में लाया जाएगा, जिसमें सिर्फ ख़वातीन की हिस्सेदारी रहेगी। साबिक़ रियासती वज़ीर सेहत व ख़ानदानी बहबूद डॉक्टर DL रविंदर रेड्डी ने कहा कि वो नहीं जानते कि चीफ मिनिस्टर N किरण कुमार रेड्डी ने उन्हें काबीना से क्यों निकाल दिया है। उन्होंने कहा कि काबीना से उनकी बरतरफी में कोई शफाफियत नहीं पाई जाती। वाज़ेह रहे कि DL रविंदर रेड्डी कुछ अरसे से चीफ मिनिस्टर के ताकतवर मुखालिफ बन चुके थे। कांग्रेस मुखन्नरा पार्टी के दफ्तर के बाहर सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए रविंदर रेड्डी ने कहा कि अगर चीफ मिनिस्टर मसरूफ़ थे तो उन्हें कम अज़ कम अपने ओहदेदारों से कहना चाहिए था कि वो मुझे चीफ मिनिस्टर से मुलाकात के लिए इत्तला करते, ताकि मैं किरण कुमार रेड्डी के सामने इस्तीफ़ा पेश कर देता। रविंदर रेड्डी को कांग्रेस मुखन्नरा पार्टी के दफ्तर में दाखिल होने नहीं दिया गया
اور عہدیداروں نے انہیں روک کر دفتر کے دروازے کو مقفل کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں خود چیف منسٹر سے ملاقات کر کے اپنا استعفیٰ پیش کر سکتا تھا، جیسا کہ میں نے سابق چیف منسٹر کوٹلہ وجے بھاسکر ریڈی کے دور میں کیا تھا جب انہوں نے اس کی خواہش کی تھی۔ ڈی ایل رویندر ریڈی نے کہا کہ میں ملک سے باہر تھا اور ایسے میں مجھے کابینہ سے نکال دیا گیا، جس پر میں مایوس ہوں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ کرن کمار ریڈی جن اسکیموں پر عمل آوری کر رہے ہیں وہ آنجہانی چیف منسٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی کی متعارف کردہ ہیں۔ کرن کمار ریڈی اسکیموں کے نام تبدیل کر کے اور ان میں معمولی رد و بدل کے ذریعے وہی اسکیمیں چلا رہے ہیں، اور میں ان اسکیموں کی مخالفت کر رہا تھا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ صدر کانگریس سونیا گاندھی کا نام بدنام ہو۔ انہوں نے بتایا کہ چیف منسٹر نے راجیو یووا کرنالو اسکیم کا بڑے پیمانے پر آغاز کیا اور اس کی غیر معمولی تشہیر بھی کی گئی تاکہ بے روزگار نوجوانوں کو روزگار فراہم کیا جا سکے۔ تاہم آپ کو یہ جان کر افسوس ہوگا کہ اسکیم کے تحت کسی کو بھی تاحال روزگار حاصل نہیں ہوا ہے۔ ریاستی وزیر پنچایت راج کے جانا ریڈی نے مرکزی وزیر صحت و پردیش کانگریس کمیٹی کے انچارج غلام نبی آزاد سے دہلی میں ملاقات کی اور جلد از جلد مسئلہ تلنگانہ کو حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے ریاست میں مجالس مقامی کے انتخابات کی تفصیلات سے غلام نبی آزاد کو واقف کرایا۔ انہوں نے بتایا کہ انتخابات 2011 کی مردم شماری کے مطابق ہوں گے۔ مجالس مقامی کے انتخابات میں ایس سی اور ایس ٹی امیدواروں کو حصہ لینے کا زیادہ موقع ملے گا۔ بعد میں جانا ریڈی اور رکن پارلیمنٹ راجیا نے ریاست کی تازہ ترین سیاسی صورتحال پر غلام نبی آزاد سے بات چیت کی۔ دونوں قائدین نے تلنگانہ کانگریس ارکان پارلیمنٹ کی تلنگانہ راشٹر سمیتی میں شمولیت کے مسئلے پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ راجیا نے غلام نبی آزاد کو بتایا کہ وہ کانگریس پارٹی میں ہی برقرار رہیں گے۔ ریاست کی موجودہ سیاسی صورتحال اور تلنگانہ مسئلے پر قائدین کے کانگریس پارٹی چھوڑنے کے پیش نظر جانا ریڈی کے دہلی دورے کو اہمیت حاصل ہو گئی ہے، جبکہ صدر پردیش کانگریس بوسا ستیہ نارائنا بھی دہلی میں کیمپ کیے ہوئے ہیں۔ شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب نئے حج ہاؤس کی تعمیر کی راہ ہموار ہو چکی ہے اور بہت جلد چیف منسٹر کرن کمار ریڈی تعمیری کاموں کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ ریاستی وقف بورڈ نے پہاڑی شریف کے قریب حج ہاؤس کے لیے حج کمیٹی کو 10 ایکڑ وقف اراضی لیز پر دینے سے اتفاق کر لیا ہے۔ تاہم اس سلسلے میں دونوں اداروں کے درمیان یادداشت مفاہمت پر دستخط کا فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن اب کسی یادداشت مفاہمت پر دستخط کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا اب تعمیری کاموں کے آغاز کے لیے راہ ہموار ہو چکی ہے۔ حج ہاؤس پر کنٹرول کے سلسلے میں وقف بورڈ اور حج کمیٹی کے درمیان تنازع چل رہا تھا اور چیف منسٹر کی مداخلت کے بعد اس تنازع کی یکسوئی عمل میں آئی ہے۔ 2 ماہ قبل ہی وقف بورڈ نے اپنے اجلاس میں 10 ایکڑ اراضی حج کمیٹی کو لیز پر دینے سے اتفاق کیا، تاہم عمارت پر کنٹرول کا مسئلہ ابھی بھی حل طلب تھا۔ تنازع کی یکسوئی کے موقع پر حکومت کی خواہش کے مطابق وقف بورڈ نے عمارت کا کنٹرول بھی حج کمیٹی کے ذمے کرنے سے اتفاق کر لیا ہے۔ جماعت اسلامی ہند ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کی حمایت کرے گی۔ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا ایک آزادانہ سیاسی جماعت ہے جو کہ اخلاق و اقدار پر مبنی سیاست کے فروغ کے لیے قائم کی گئی ہے۔ مولانا سید جلال الدین عمری امیر جماعت اسلامی ہند نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس نے کبھی مسلمانوں کی بہتری کے لیے اقدامات نہیں کیے، بلکہ سچر کمیٹی رپورٹ کے ذریعے یہ پیغام دیا کہ ہم نے مسلمانوں کو اس حد تک پہنچا دیا ہے۔ مولانا جلال الدین عمری نے کرناٹک انتخابات میں کانگریس کی حمایت کی بنیاد کرناٹک کے مسلم متحدہ محاذ کو قرار دیتے ہوئے کہا کہ صوبائی سطح پر حالات کا جائزہ لینے کے بعد ہی جماعت اسلامی نے فاسسٹ قوت کو اقتدار سے دور رکھنے کے لیے کانگریس کی حمایت کا فیصلہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی نے بتایا کہ قومی سطح پر کوئی اقلیتوں کی ہمدرد سیاسی جماعت نظر نہیں آ رہی ہے اور 2014 میں تیسرے محاذ کی بات ہو رہی ہے، لیکن تیسرے محاذ کی کوئی عملی صورت گری اب تک سامنے نہیں آئی ہے۔
جس کے باعث جماعت اسلامی تاحال کسی کی حمایت کے موقف میں نہیں ہے۔ انہوں نے عالمی سطح پر مسلمانوں کے حالات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ شام کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ بشار الاسد حکومت جمہوری تحریک کو طاقت کے ذریعے کچلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ بالی ووڈ اداکارہ نفیسہ عرف جیا خان نے جو فلم نشبد میں امیتابھ بچن کے مقابل دکھائی دی تھی، ممبئی کے جوہو علاقے میں اپنی رہائش گاہ میں خودکشی کر لی۔ وہ 25 برس کی تھی۔ اداکارہ پاس جوہو کے ساگر سنگیت اپارٹمنٹ میں اپنے فلیٹ میں چھت سے لٹکتی ہوئی پائی گئی۔ اس کی پیدائش برطانیہ میں ہوئی تھی۔ اداکارہ کی نعش کو پہلے کوپر ہاسپٹل لے جایا گیا اور بعد میں بائیکلا کے جے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ موت کی خبر سب سے پہلے اداکار دیا مرزا نے سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ پر دی۔ جیا کی ماں رابعہ امین خان 1980 کے دہے میں اداکارہ تھی اور طاہر حسین کی فلم دلہا بکتا ہے میں اس نے کام کیا تھا۔ 2007 میں فلم نشبد میں ایک کمسن لڑکی کے رول پر جیا کو فلم فیئر بیسٹ ڈیبیو ایوارڈ حاصل ہوا تھا۔ 2008 میں وہ عامر خان کے ساتھ مشہور فلم گجنی میں دکھائی دی تھی، جو اسی نام کی تمل فلم کا ریمیک تھی۔ وہ آخری مرتبہ ساجد خان کی فلم ہاؤس فل میں اکشے کمار، ریتیش دیشمکھ، دیپیکا پڈکون اور لارا دتا کے ساتھ دکھائی دی تھی۔ اس کا اصلی نام نفیسہ خان تھا۔ فلموں میں آنے کے بعد اس نے اپنا نام جیا خان رکھ لیا تھا، تاہم حال میں وہ پھر سے نفیسہ کہلانا پسند کرنے لگی تھی۔ اس واقعے پر بالی ووڈ میں صدمے کی لہر پھیل گئی۔ امیتابھ بچن، مہیش بھٹ، رضا مراد اور دیگر ممتاز شخصیتوں نے اس واقعے پر رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ اسی دوران پولیس نے آدتیہ پنچولی اور زرینہ وہاب کے فرزند سورج پنچولی سے پوچھ تاچھ کی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ خودکشی سے قبل جیا خان نے سورج پنچولی سے ٹیلی فون پر آخری بار بات چیت کی تھی۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، تو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔